अस्सलाम वालेकुम। मैं अनीला नसीब मेजर नसीब की मिसेज़ हूँ और मैं आज आपको बताऊँगी कि मैंने अपने इस चैनल को क्यों बनाया है, मेरे इस चैनल को बनाने का मकसद क्या है। मेरे चैनल है आओ खुशियाँ बांटें, स्प्रेड हैप्पीनेस विद नीली नसीब। तो इस चैनल को बनाने का मकसद ये है कि पहले मैंने 2015 से सोशल वर्क शुरू किया। आई एम अ सोशल एक्टिविस्ट। मैं स्ट्रीट लेवल पे काम करती थी। यानी कि हमने अपनी फैमिली से शुरू किया, फैमिली के बाद ये बढ़ते बढ़ते थोड़ा मोहल्ले पे हुआ, मोहल्ले से गली, गली मोहल्ला, इस तरह करते करते ये काफ़ी ग्रो करता गया मेरा ये काम ना। 2015 में जब मेरे पास मैंने एक बर्न केस से स्टार्ट किया था। मेरा बेटा आर्मी में जा रहा था, वो पहले ये सब काम करता था, मैं एक हाउसवाइफ थी। लेकिन उसे जाते हुए मुझे जब ये केस दिया तो मैंने कहा कि मैं कर लूँगी, लेकिन अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह की मदद से और आप लोगों की दुआओं से और आप सब मेरे फ्रेंड्स एंड फैमिली की मेहनत की और मेरे पे एतमाद की वजह से, मुझे हौसला जो उन्होंने दिया, उसकी वजह से मैंने इस काम को स्टार्ट कर लिया। तो 2015 में एक बर्न केस से मैंने स्टार्ट किया था। उसके बाद ये बढ़ते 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 ये अब माशाल्लाह काफ़ी बढ़ गया है। तो अब मैं इसको और इंटरनेशनल लेवल पे लेके जाना चाह रही हूँ इस काम को, कि ये मेरे नेशनल लेवल और इंटरनेशनल लेवल पर ये इस काम को देखा जाए, सराहा जाए। मुझे अपने इस चैनल में अपने काम की तशहीर नहीं करनी कि मैं आपको ये बताऊँ मैं ये करती हूँ, मैं ये करती हूँ, मैं ये करती हूँ। मैं ये सब कुछ अल्लाह की रज़ा के लिए कर रही हूँ। लेकिन मेरी ख्वाहिश ये है कि आप सब लोग मेरे साथ मिलकर करें। मैं एक रिटायर्ड आर्मी ऑफिसर की बेगम हूँ और मैं आपको पता है कि हम एक मखसूस लेवल पे तो हम ये काम कर सकते हैं कि हम छोटे मोटे मदद कर दें किसी की या क्या कर दें। लेकिन आपको पता है पाकिस्तान में जब कोई एक केस आ जाता है तो उस एक केस में ना पूरा एक घराना इन्वॉल्व हो जाता है, लोगों का पूरा घर डिस्टर्ब हो जाता है इस तरह का कोई केस आ जाए तो। अब जैसे हमारे पास एक बच्चा था, उसका केस आया था, उस्मान बच्चा। वो माशाल्लाह उसके वालिद ठीक थे, बस एक शॉपकीपर थे। तो उस बच्चे को कैंसर हो गया। जब कैंसर हुआ तो आपको यहाँ हमारे पास इतनी फैसिलिटीज़ उनके घर में नहीं थी या कि वो उस बच्चे का इलाज करा सकते। उन्होंने उसकी सिस्टर के ज़रिए या किसी भी तरह हम तक वो बच्चे का पता चला हमें, तो हमने उस बच्चे को लिया और उसका ट्रीटमेंट स्टार्ट करवाया। आपको पता है कैंसर पेशेंट जो होता है वो 6-7 लाख से स्टार्ट लेके तो 12-13 लाख तक भी चला जाता है। और जब आपको पता है, जब अगर उसमें हमें बोन मैरो करवाना पड़ जाए तो वो 25 से 30 लाख में भी चला जाता है केस ना। तो इतना जो होता है ये मैं अकेले नहीं कर सकती, इतनी अमाउंट इकट्ठी। तो ये फिर मेरी कुछ फ्रेंड्स मेरे साथ मिली, मेरी बचपन की फ्रेंड्स भी हैं और मेरी कुछ फेसबुक के ज़रिए मेरी फ्रेंड्स बनी, कुछ व्हाट्सएप के ग्रुप्स के ज़रिए मेरे साथ लोग शामिल हुए और माशाल्लाह माशाल्लाह अब तो एक कारवान बन गया है समझें, जो मेरे साथ चल रहा है। तो अब मैं इस ग्रुप में इसमें आपको यही बताना चाह रही थी कि मैं इस चैनल को बनाने का मकसद ही मेरा ये है कि आप लोग मेरे साथ मिलें, क्योंकि मेरे लिए कभी कभी कुछ चीज़ों को हैंडल करना बहुत मुश्किल हो जाता है अकेले। तो जब आप सब डोनर्स की, सपोर्टर्स की मदद आती है तो फिर उस केस को लेना मेरे लिए आसान हो जाता है। और कुछ कभी ऐसा होता है कि मैं चाह रही होती हूँ कि नहीं, हमें इनकी मदद करनी चाहिए, हम कर लें किसी तरह, लेकिन जब बहुत मुश्किल पड़ती है तो फिर ही बंदा कुछ नई चीज़ को सोचता है। तो अब मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लम्स आई थी कुछ चीज़ों में, क्योंकि आपको पता है कि एक एट अ टाइम कभी कभी 4 से 5 केसेस चल रहे होते हैं, कभी इससे ज़्यादा हो जाते हैं। पाकिस्तान में कभी फ्लड आ जाता है, कभी बीमारों का कभी हॉस्पिटल्स में हमें कोई ना कोई पेशेंट को ट्रीट करवाना होता है। फिर हाँ, एक जो सबसे बड़ी बात, कॉलेज और यूनिवर्सिटी की फ़ीसें आजकल जो हैं बच्चों की, वो पेरेंट्स के लिए अनबियरेबल हो गई हैं। अब एक बच्ची जिसका माशाल्लाह GPA 3.97, 3.57, 3 जो जितना भी माशाल्लाह आ रहा हो, और उसके 2-3 सेमेस्टर रह जाएं तो हमारा दिल नहीं करता कि हम उस बच्ची को कहें कि तुम पढ़ाई छोड़ दो, या बच्चा हो उसको कहें पढ़ाई छोड़ दो। इस तरह हमने बहुत सारे बच्चों को उनको फ़ीस में भी उनकी मदद की है। और पहले तो
یہ ہو جاتا تھا کہ پیرنٹس کر لیتے تھے. اب آج کل مہنگائی کی وجہ سے بہت مشکل ہو رہا ہے کہ لوگ اس طرح کا کریں. پھر اس کے بعد کچھ بچیاں ہیں جیسے جن کی شادیاں کرنی ہوتی ہیں. اب پاکستان میں جہیز ایک ایسی چیز ہے جس پہ میں آپ کو کیا بتاؤں کہ بس نا دل نہیں کرتا ہمیں ہمارا جہیز دینے کو، لیکن کچھ خاندانوں کی مجبوریاں بن جاتی ہیں. کچھ بچیاں پھر ہم کیا کرتے ہیں کہ ان کو بیسک چیزیں دے دیتے ہیں جو ان کے گھر کی بیسک نیسیسٹیز ہوتی ہیں. بس بہت زیادہ اوور جا کے نہیں ہم کرتے، لیکن بیسک نیسیسٹیز بچیوں کی پوری کرتے ہیں. اچھا، پھر اس کے بعد شادیوں کا ہو گیا، یہ ہو گیا. اور پھر اس کے بعد میرے پاس ایس او ایس ہے جس کو ہم دیکھتے ہیں. ایس او ایس کے بچے ہیں میرے ساتھ، اپروکسیمیٹلی وہ 140 بچے ہیں. لاسٹ ایئر بھی ہم نے ان کو سردیوں سٹارٹ ہونے سے پہلے ان کے لیے شوز وغیرہ کیے تھے. تو وہ بچے، اور جو سب سے بڑی بات ہے، ہم نے ان کو خود شاپس پہ بلایا تھا. بچوں کو ایک وین آتی تھی، بچے اپنی مرضی سے شوز خریدتے تھے اور وہ پھر پہن کے گئے تھے. پھر ایس او ایس میں عموماً کھانے کے پروجیکٹس ہو جاتے ہیں، وہ میں کر لیتی ہوں. پھر ابھی جو لیٹسٹ ابھی میں نے ایک نیا شروع کیا ہے، میرے پاس ایک اولڈ ہوم ہے، میرا نہیں ہے لیکن میں اس میں جاتی ہوں. وہاں پہ ہمیں ایک کیس ملا، ڈاکٹر آمنہ مختار کیس نا. اگلی ویڈیوز میں آپ کو اپنا کیس بائی کیس بھی بتاؤں گی. جیسے ڈاکٹر آمنہ مختار کیس ہے، عبداللہ کیس ہے، عثمان کیس ہے، اور بہت سارے ڈفرینٹ اس طرح کے اور کیسز ہیں نا. تو میں آپ کو ایک ایک کیس کے متعلق بتاؤں گی. پھر میں اس کو کرنے کا طریقہ بتاؤں گی کہ میں اور میرے ہسبینڈ اس کیس کو کس طرح سے کرتے ہیں. تو ابھی جو ہے یہ اچھا، پھر یہ جو اولڈ ہوم ہے باغبان کا، اس میں پھر میں جو ہے نا جاتی ہوں. پھر وہاں پہ ابھی جیسے پچھلے دنوں ڈاکٹر آمنہ مختار کیس تھا میرا، وہ چل رہا ہے وہاں پہ. ماشاءاللہ ڈاکٹر آمنہ مختار آفٹر 3.5 ایئرس کے بعد وہ ماشاءاللہ سے اپنے پیروں پہ کھڑی ہو گئی ہیں آفٹر آپریشن. پھر اس کے بعد وہاں پہ ایک اور بندہ ہے، اب اس کی ہم انشاءاللہ ٹانگ کا کروائیں گے، ٹانگ لگوائیں گے. پھر ان کے کپڑے ہو گئے اور ان کی جو ضرورت زندگی ہوتی ہے ان کی میڈیسن سے لے کے. اب کچھ جیسے ادارے والے ہوتے ہیں، انہوں نے ہمیں کہا کہ ہمارے جی اتنے بندے ہیں، ان کی میڈیسنس چاہیے، تو وہ ہم کر لیتے ہیں. جہاں تک جو کام میرے سے ممکن ہوتا ہے وہ میں کر دیتی ہوں. لیکن اب جہاں مجھے تھوڑا سا مسئلہ آ رہا ہے، تو اس میں میرا دل تھا کہ آپ سب لوگ بھی میرے اس چینل کے تھرو میں آپ سب کو پیغام دوں کہ آپ پلیز میرے اس چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں. کیونکہ آپ کے ایک لائک سے پتہ نہیں کس کی زندگی چینج ہو جائے. اور یہ سارا چینل جو ہے یہ بنانے کا مقصد ہی اس چینل کو یہ ہے کہ ہم نا اسٹرینتھ مل جائے مجھے اپنے کاموں میں. اور یہ چیریٹی ورک ہے، ہم اکٹھے ہو کر ایک سب دنیا کے لیے کام کر سکے نا. اور جو کیسز میں نہیں لے سکتی ہوں وہ بھی میں لوں. ابھی اللہ نے چاہا انشاءاللہ میں اپنی این جی او پہ بھی اب کام کروں گی. پہلے میں نے اتنے عرصے این جی او کا نہیں سوچا، لیکن اب جب کام بڑھ گیا ہے تو پھر میرے لیے پرابلم ہو جاتی ہیں، کیونکہ فنڈنگ کا تھوڑا آپ کو پتہ ہے فنڈ کا مسئلہ ہو جاتا ہے. تو اس لیے میں نے کہا کہ میں چینل بھی ایک تو یہ اپنا چینل سٹارٹ کرتی ہوں، اس طرح میں آپ لوگوں کو اپنے کیسز بتاؤں گی، اپنے کیسز کس طرح سالو کرتی ہوں، کس طرح ان کو سارٹ آؤٹ کرتی ہوں، کہ میرا کرائٹیریا کیا ہے ہمارا کیسز لینے کا. تو یہ سب میں آپ کو اگلی ویڈیوز میں آہستہ آہستہ بتاتی جاؤں گی. اب سب مجھے آپ میرے پلیز اس سے میری آپ سے دوبارہ یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں، تاکہ جلد از جلد اس چینل کو ہم گرو کریں اور آپ میرے ساتھ مل کر اس پہ کام کریں. اور پلیز مجھے کامنٹس میں اپنے رائے ضرور دیں کہ میں ان کاموں کو میں اور کس طرح بہتر کر سکتی ہوں، تاکہ جہاں میرے میں کوئی کمی ہے یا میں کوئی اوور ہو جاتی ہوں، زیادتی کر جاتی ہوں، تو وہ بھی آپ لوگ مجھے ضرور بتائیں. چلیں آج کا ہم یہیں تک رکھتے ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ سیشنز میں آپ کو اپنے کیسز کے متعلق بتاؤں گی کہ میرے کیا کیا کیسز ہیں. تو پلیز میرے ساتھ مل کے خوشیاں بانٹیں اور میرا ہاتھ پکڑیں اس کام میں، تاکہ ہم اور زیادہ مضبوط ہو سکیں. شکریہ. اللہ حافظ.